हाजरी दिने शरी हाजा कबूल कर। थोड़े बंदे अमीना दे पड़े चट्टी समझ के अमीना को अपने फायदे वास्ते आखिर अमीन दुआवां दी कबूलियत वाली जगह है मजलिस शब्बीर। और मासूमीन फरमाइंदे जेड़ी दुआ खाना काबत कबूल ना होवे वो जिक्रे शबीर इच कबूल होगी। मालिक अल्लाह इतने हाथ दुआ वास्ते बुलंद रदा बादशाह दी भेंट ते सोना सोमीर बेहतर सफर दा वास्ते एली दी इज्जत वाली दुनिया ते सफर दा वास्ते इतने हाथ दुआ वास्ते बुलंद इना गदारा नु इस साल करबला और शाम दी दवाई नसीब करो। जो बीमार है सेहत कुलियत आ फरमा सफर बास घर अली बीमार सेहत कुलियत आ फरमा। मालिक अल्लाह च उन्होंने इज्जत सदका इजाज हुसैन बीमार है सेहत अता फरमा। जितने बे औलाद इन हयातियां वाले मातमी फरजंद अता फरमा। चाचे होना को सेहत कुलियत आ फरमा। बीमार सजाद रत रोवन दा सदका इन्हें मुकम्मल सेहत अता बीमारियां दुख दूर फरमा। इतने अलदार मैंने जिम्मे दुआ वाले इन कबूल फरमा। आखिरी दुआ सदे वक्त इमाम इमाम कायम बादशाह दा जल्द ज़ुहूर जान को सेहत अता फरमा। रब सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद व आले मोहम्मद सारी दुआओं की कबूलियत वास्ते मिलके बाबा से बुलंद सलावात कुछ करो निकली निकली अहमद मुस्तफा ने बुलंद है बुलंद वाला सारे तलावात आले मोहम्मद नारे तकबीर इजाजत है मेरे बुजुर्ग बेरावान की मेरे सुना अलहमदुल्ला चुने हुए अजदार मंजूर नजर अजदार खलूस वाले मोमिन मंजूरी वाले अजदार जिक्र शबीर च हाजिर हो इदी वादे दलील है। हफ्ता भाई 14 फरमाइंदे वो बंदा असा 14 जिक्र च आंदा है जेड़ा बंदा असा 14 को भांदा है। अज भाई सिर हलावन का सवाब तुहानू मिलना नहीं जुबाना हले सो तो मदीने वाले उधार रखते नहीं। गल इस तो प्यारी ते सोहनी ते सच्ची ते खरी भी आ जा गल सच्ची होवे जुबान हलावनी है हाथ चा के दाहिर करनी है गल झूठी होवे ना सिर हलावन है ना जुबान हलावनी है। मैं आदा ना मजलिस हुसैन जन्नत शबीर चौदह जिक्र वर्षों मजलिस हुसैन जन्नत शबीर चौदह जिक्र तो वही आता भी गैर मानता है गैर बंदे की जरूरत नहीं तो चौदह जिक्र आओ अली जन वाली मालिक सलाम आवाज तो ठीक समझ आती है भाई सारा को ठीक आती है ठीक समझ आवे तो मत इन जिन्ना हलाए कि जुबान में हरकत नहीं करो जाकर परेशान ना हो भी समझ ठीक नहीं आती। इजाजत होवे बगैर किसी इंतजार दे अमीर अल मोमिनीन बाबुल हवाइज ताजुल औसिया साबित कदम जामिउल कुरान हलाल मुस्तुलाल खारिजुल हराम दाफिउल बला ذاکر اکبر راحت اللہ شکیم زید رمضان سبوں کے حضر علی جبنا حبیب آلے یہ تک سارے بندے میرے نال بلے سو نہیں تو سزید کے جڑ گیا میں بولا نہیں تو میں خیبر پختور خادر سید ساکی کوثر شافی دارین صدیق اکبر زامن روض جزا ताहिर अतहर जाहिर अजहर आली कदर गजन फरीदीन फरूक आजम कादमी अलगीद अल अफीना अल नाज हो तेरा सिर हर दरिया इंशाल्लाह बाबा
जल बहराइन मोती वलीउल्लाह हादी महदी जदुल्ला जंगा पता क्यों मेरा मेरा इमाम अली अलिल मुहम्मदा मोहम्मद दसवां फेरा अली शहजादी फुदिल्ला ने चार सत्ता को अपनी मंजिल दी तदा हर चोर पर तोड़ना है पर नाजरा मैं प्यादा मुझे मुश्किल से क्या खतरा अली का नाम काफी है अजल का रूप लो रस्ता अली का नाम काफी है तवज्जो हलाजा तो कबर में या अली कहकर अचानक मैं उठ बैठा परिस्तों ने कहा सो जा अली का नाम काफी है जिंदगी अंदर आ जाओ जेल बुलंदे पहले वो भी बसते रहो जिन सिर भी नहीं हलाया और डबल बसते रहो सैदा ना कम में दुआ करना हमेशा जियो जुग जुग जियो दीदी खान वाले जे तक पर दिल रखे ना जिक्र सदका तुस जींदे रहोगे हूँ बंदे हाले भी सिर हलें दे नावे इो जी दुआ को भी जाकर करके तो बेशक मेरे बारे अली सिर भी ना हलो हर शर्मा जे मैं ये दुआ की दे तो हक बनता मैं जिक्र को दाद देवनी चाहिए अली को कौन जानेगा कहां पे फैसला होगा अली क्या है अली को ही पता होगा तवज्जो हलाजा दो नमाजों में अली आए तो कहता है फितन है अली का बाबे आए हैं पता ना मतलब क्या होगा जिंदगी दराज चार सत्रह होर सुना थानू भाई दस्त कुदरत के इशारे को अली कहते हैं हक के पुर नूर कनारे को अली कहते हैं तुम तो कहते हो अली का सहारा है हमको नदियों के सहारे को अली कहते जिंदगी हमेशा जियो जुग जुग जियो दिल ने बकाया सारी मजलिस क्योंकि मैं जुलजनादी बनाऊंगी जुलजनादी बनाऊंगी तो मैं सारी मजलिस जुलजना पढ़ा दिले कदरदान लोगों का प्रोग्राम होवे कसीदा तुम सुनावा जुलजना की फजीलत का उन्हें बाद जिक्र मैं साहब रख के जितना सुन सो उतना पढ़सा अलहमदुल्ला मैं जाकरी का हर रंग जानना तो हूँ मैं को माहौल इवें इजाजत भी देने जो थी हुसैन के जुलजना की अजमत इज्जत कसीदा तुम सुनावा गलों का तलक है थोड़ी तवज्जो न थोड़ी तवज्जो हुई थानू सुन का लुत्फा सी बाबा जी मैंने पढ़न का लुत्फा इबन ज़ियाद हरामी ते लानत होवे योजना बगैर बंदे ते दिल खोल के उच्चा बोल के लानत की जिक्र इबन ज़ियाद हरामी ते लानत बेशुमार इन बगैर ने अपने फौजियों ने हुक्म दिता वनो हुसैन की सवारी हुसैन के घोड़े हुसैन के जुलजला को पकड़ के उनकी जीन से सवार होके मेरे दरबार घेरना हो तवज्जो है कोई वरना हुसैन ने घोड़े को पकड़ के उनकी जीन से सवार होके मेरे दरबार घेरना हो इबन ज़ियाद हरामी ने फौजियां बड़िया कोशिशां कीतियां हुसैन के घोड़े की जीन से सवार हो लेकिन थोड़ी प्यारी ते सोहनी चुप की कसम है हुसैन के पाप किस्तां वाले घोड़े बगैर कदो अपनी जीन से सवार न हो इन बगैरत ने हुसैन के घोड़े को पकड़ा कमीने बगैरत इबन बगैरत कुत्ते इबन ज़ियाद के दरबार घिन्ने इबन ज़ियाद पूछता सजाद तेरे बाबे वाली सवारी तेरे बाबे वाला घोड़ा तेरे बाबे वाला जुलजना आ गए जरा इसका मकाम न सा जरा इसका हसब न सब्र सा जरा इसका तारफ करा मेरा मौला सजाद फरमाते हैं बगैरत नहीं सुनाता तो तुसा नहीं सुनाता मैं सजाद इमाम इबन इमाम मैं हुक्म किया देना तू पूछ मेरे बाबे तो घोड़े तू मेरे बाबे तो घोड़ा अपना तारफ रियत दीदार का ना मैं हकदार हाँ ना मैं कायला जेड़ा हुसैन के जिक्र नाल धोखा करे मैं उनकी नस्लों पर लानत करे ना मेरे नाल एको मोमिन नहीं बोल पोवे शाला चौदह राजी हो खलाई मखलूक अल्लाह ना मैं जाकर ना मैं बंदा हाँ ना मैं चंगा लगता है बंदा
جڑے بیٹھے ہو خلوص والے مومن میرے نال بولے سو گاج تھوں مدینے والے دے سے توجہ ہے نا میرے پاس میرا مولا فرمیندا پوچھ میرے بابے دے گھوڑے تو میرے بابے دا گھوڑا آپ دا تعارف آپ کرے سی ابن زیاد حرامیا دا گھوڑا بولے سی جانور بولے سی میرا مولا فرمیندا میرے دے اصل جو ہو ہے جیسے ہتھاں دے زبان پوچھ میرے بابے دے گھوڑے تو میرے بابے دا گھوڑا اپنا تعارف آپ کرے سی ابن زیاد پوچھے حسین دا گھوڑا ذرا اپنا مقام دسا ذرا اپنا حسب نسب دسا ذرا اپنا تعارف کرا بابا جی کمینے بغیرت ابن بغیرت کتے ابن کتے دے دربار کھڑ کے حسین دا گھوڑا پیا بولے دے اے عزت علی عزدار جنت شبیر جب ہے کہ میں سید نال کی میں نہ بولے سی ابن زیاد پوچھ دے حسین دا گھوڑا اپنا تعارف کرا اپنا حسب نسب دسا اپنا مقام نسا اپنی تعریف کرا کمینے دربار چڑھ کے حسین دے گھوڑے جڑا تعارف کرا ہے اجازت میں سناواں سنا دن میں اس کی سواری سواری بنا ہوں جہاں میں وہ جس کی سواری محمد بنا ہے گھوڑا لے کر ان پر کیوں نہ میں دونوں جہاں میں میرے ذات کو سیدہ کی دعا ہے میرے ذات کو سیدہ کی دعا ہے دی کی کھانا لے آؤ کل تک کھا کے میں گزار دینے لو داد کم ہے اس ہے کہ گھوڑے کی نگری کی جل کا بدن بڑا بلند ہے گھوڑا لے میرے ذات کو سیدہ کی دعا ہے ابن زیاد حرامیہ نے ہوتا ہے نہ گھوڑا اگر سیدہ کی دعا کرے نہ آدھے پتے کا
घोड़े की इज्जत देखनी है जो जनाब बाबा की सच्चा कदमों की खाक शिफा है, घोड़ा दे मेरी खाक कदमों की खाक शिफा है, जुलजना दे मेरी खाक कदमों की खाक। इब्न ज़ियाद धर्मिया दा एडा बड़ा मकाम, एडी बड़ी इज्जत, ते घोड़े ते जानवर दे पैरां वाली खाक खाक शिफा बन गई। हुसैन दा घोड़ा दे जरा सबर कर, आ मेरी फजीला दी अगली सतर सुनता सही। भरे दरबार बड़ा फखर करके हुसैन का घोड़ा कमीने ने पसरे क्या दे वो चादर के जिसे को कोई छो मुझे अच्छा इसमें लगनगी हो कमीने ने पास लेके हुसैन का घोड़ा बड़ा फखर कर गया है वो चादर के जिसे को कोई छो आखिरी पुरसा दुआ मंदी कबूलियत वाली जगह मौला फरमाने दुआ मंगो रोंदी हो अखी नाल तो कबूल होंगी झोली चाहिए खड़ा भेन मेरा द्वार दुआ पिया मंगना दिला किता है कर चुने शाला त्रुटे ना
الحمدللہ جبر نہیں بند پڑتا رہا وہاں تو شام تک مکنے ہی نن. لیکن میرے دل ایک تفسیر نال جملہ سنے نا, زخمی حسین تسا حسین بے وطن حسین مسافر حسین پردیسی حسین غریب حسین مظلوم حسین جی آیا بانی بن کے ہمت غریب بن کے ہے کر چھوڑے پترا ہوئے حسین ہراما ہوئے حسین. بابا جی اتنے زخم لگے ہوئے جسم سجے دی ہوا کھبے گزر بنے ہاں بھائی جان کھبے دی ہوا سجے گزر بنے ہاں داڑی پتران دا خون پیشانی تیر دروازے تے آ کر خیام دے دروازے تے آ کے کربلا دے غریب آکے انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل بیت ویطہرکم تطہیرا. جویں مسلے تے بیٹھی نا حالیا بنما دروازے تے دیکھ کون سوالی جدا مدینے وسدیا سے کوئی سوالی آویا آیا تے تطہیر پڑھدا فضا یہ دروازے تے دیکھ کے حالت کیڑی ہے زخمی ہو سکے زخم جو زخم لگے ہوئے داڑی پتران دا خون بھرنا ہوئے پیشانی تیر لگا ہوئے فضا دیا حسین اندر لانگا سیدہ دے اممہ میں اندر نہ آندا میں کو دیکھ کے کوئی مستور مر ویسی غریبہ دا پیا کوئی مرے نہ مرے میری چار سال دی زمین مر ویسی او نکیاں دھیا لے ہو جی میں سن دی کھڑی ہے ان جائیے جی میں جگ دے پاسے پانی آندے بابا دھی دا وادی تو اندر لانگا بابا میں روسا بھی نہیں ہائے بابا تو اندر لانگا بابا میں روسا بھی نہیں کربلا دے غریب میں بھی کہے دھی کو ان جہاں نہ لے آفتاب بھائی دھی کو چاہ کے کربلا دے غریب خیمے دے اندر داخل ہوئے حرم دے تسیاں بھینا دے کول ایک ایک بھین دے سر چمس رو کے میرا کربلا دے غریب مسافر شام بی بی دے ہاتھ چمے نے تے رو کے فرمے دے آلیہ ذرا سجا ہاتھ ودھا آلیہ سجا ہاتھ بدھ ہے معصوم دھی دا ہاتھ پکڑ کے آلیہ دے ہاتھ تے رکھ کے حسین دے آلیہ دے معصوم دھی پاک ہو بابا میری ذاکری دے ایک اوکھا لفظ ہے تو کو سمجھ نہیں آئی یا تو سجان کے بے غوری کر گئے تھوڑی اپنی مرضی تھوڑی اپنی نماز تھوڑی اپنی عبادت میری اپنی عبادت. بابا ایک اوکھا لفظ بھی آنا پہلے آکس آلیہ میری معصوم دھی دی پارت ہو بھی میں جاننا جو میرے بعد میری دھی ڈھیر رولنے اگلی سطر اوہی بابا جا کو آپ میں یاد کر کے رونا وقت دھی دا سر چم میں حسین دھی کو ہاں نہ اللہ کے منہ چم کے آدھے بیٹھے میری دھی تو ہی باپ دی وصیت یاد رکھے سفر میں میرے آمن دیا دنیا کے آدھے بڑھا کر کرے ہائے کھانا ملی نہ ملی پانی ملی نہ ملی سمن دی جا ملی نہ ملی میری امن دیا پلیاں بھیڑا کو تنگ نہ کریں بھیڑا کو نہ لیس حالیہ بھین اور حضر کے وینی شہدہ ماں دیا ماں دا شکریہ آدھا کرانی سب تو پہلے اکبر دی ماں دا شکریہ آدھا کیتا والقاسم دی ماں دا شکریہ آدھا کیتا والاسکر دی ماں دا شکریہ آدھا کیتا ہے کرو تا لفظہ کرو بس دھیڑی کو نہ اللہ کے اتا آئے دیتا رت رونا دا سجاد بستر بیماری کو ستا ہو رہا ہے اینج دھکا دیا حسین اینج سجاد دمو چمس سجاد دی حق کھلی باپے دی زخمہ کی زخم دیتے باپے دی پیشانی دی داری خون دلت کو اٹھے حقل مار کر دے حقلار قاسم او میرے علمہ والا چاچا کین تو رو گئے جو میں باپے کو زخمی دیتے سیدہ دے نروا نہ اکبر ری ہے نہ قاسم ری ہے نہ اصغر ری ہے ہونے کرے بھرا اصغر کو دفنا کے بھی آنا قدمہ پہ حق لا کے دے بابا انصاف نہ اللہ سا بابا جان چھے ماہ دے بھرا توڑ گئے بابی سالا دا حال جی ہے سیدہ دے نروا ہر کہیں جی مقتل گا ہے کربلا سجاد تیری مقتل گا کربلا نہیں تو حسن اللہ تیری مقتل گا شام کا بڑا تیری مقتل گا ہوں آئے رومنوں
आए मुकानी बन के हो, जेरा मोहर लावन आया मैं उनके वास्ते पढ़ा नहीं लगा, जेरा आया गरीबों गरीब बन के रोवण है। एक लफ्ज आता बाबा जी थोड़े को दुआ गिन के बजुर्गों के वास्ते लफ्ज रोंदा खड़ा कर बला दा गरीब सजाद तो देख दे लुगड़ी हवेली तो देख दे भाई जान सजाद तो देख दे लुगड़ी हवेली तो देख दे इंज हुसैन दुआ दे हाथ बुलंद की खड़े ते रो रो क्या दखड़ा या रब ये सादात का घर तेरे हवाले और मजलूम का बीमार सर तेरे हवाले पुरानी पोशाक दे और रवण वाले अजदार बीबी अजय हुसैन तू कोई गरीब बेटी ना फेरा मैं नवी पोशाक देवा इज्जत जहरा की कसम नवी पोशाक का नाम है बाबा जी मैं एक आलम दीन तू सुने करबला दे गरीब पुरानी पोशाक पा के ना मजीद वखरा बैठे ते मजीद पोशाक नु हुसैन चाक चाक करना शुरू की थे। इस वजह को मत्तम गैरत मेरी लाश की बेहरमत करे मेरी अमन दिया पलियां भेण आवने मेरी लाश ते है करो तलब जाता छुड़े दा पिया मैं तो घंटा घंटा मैं साहब पढ़ता रहा ना इतने एक मेहन पढ़ता और रोण वाले अजदार पुरानी पोशाक पई है हुसैन भेड़ ने सलाम की ते करबला दे गरीब जुलजना दी हालत के लिए त्रुटियां हुई वागन ढली हुई थी परेशान हालत करबला दे गरीब भेड़ ने सलाम करके जुलजना दे को ले त्रुटियां हुई वागन फिर के कह मेरे हुसैन सजे दे जाए कह मेरे करबला दे गरीब कबे दे जाए बाबा जी कह मेरे भिक्षा दे जाए ते रो रो ना करे कि रो रहे हो मेरे शाह सवार हो अगे जब मैं सीट सवार होवा कि नो मेरा अकबर होवा कि नो मेरा अलनवाला होवा आज मैं एडा गरीब बादल को सीट के जाम वाला फिर को आए करो तलब दाता ये लव दाते ये लव सुन कर बता दे नबी की है बाबा जी की है ये जो ठीक से बस पान जाते त्रुटि हो या मारा फिर कर तो हुसैन भेद के सामने रो नहीं आ भेद सवार का सैयदा भेन भेरा से सवार तेरा मेहमान हाथ बन के तेरी मिन्नत करे ना अगली सत्र ते रोवन ना आवी बेशक न रोवे हाँ तेरे मुकद्दर दी बात है तेरे वस्ती गल इतनी है चकरे जेडी शाम विच रोवन आई है ना तेरे हक की दुआ करके बने भेरा सीन ते भेन जमीन ते बाबा जी भेरा सीन ते भेन जमीन ते आए रोमन हो तो है कर छुड़े बिरा जीन दे भेन जमीन दे भेन तो दे के कर रात गरी भागे हाय रही थी हो रोमन आ रहे अजादार इज्जत सैयदा दी कसम इंशाल्लाह नौ रबी लवल कोई मैं इसे इमाम मरगाह दे विच हाजरी दे सा करबला ते गरीब रोमन भेन तो देख के हुसैन कह हाय गरीबी बीबी अजय हुसैन अलमैदा जेड़े है करके पर मेरा अल्लाह तक वास्ते आलिया दी लुटी हुई चादर दा जिन आजा है नहीं की मेरा अल्लाह तक वास्ते आलिया दी कौन मार जेरी बगैर चादर दिवाली होगी होगी जिन आजा ये है नहीं की मेरा अल्लाह तक वास्ते हुसैन की जख्म निकल आ दी भी जरूर मारा ये जिन है करके बोले इन आजादारों इससे दाल इतना रिस्क दे ही अब है ना अल्लाह के और नगरी ये काम जिन पर भी उसका रहे ठीक है इतने जिम्मे दरवाजे सुनी गई सोना लगा
I'm not
नहीं पता बहन पढ़ना बाबा जी बहन और मैं सदके दी हूं जैकू अल्लाह सुबान इन्हें 14 ने सदके दी है वास्ता है तुम आलिया की लुट्टी हुई चादर का मेरे सवाल का जवाब इो बैन पढ़ता इो जे मुकानी बन के मैं कुछ सवाल का जवाब नहीं गए थोक वास्ते बीबी की लुट्टी चादर का थोक वास्ते आलिया की ऊ नमाज का जी बगैर चादर दे बाबा जी जैको अल्लाह जुबान इन्हें 14 ने सदके दी है करके मैं कुछ सवाल का जवाब नहीं है जैको अल्लाह हाथ इन्हें 14 ने सदके दी इंसान का मातम करके मैं कुछ सवाल का जवाब जरूर नहीं गए तेरा जरबा नाल कटोया हुसैन दा सर शिमर हरामी नहीं थोड़ी भी पाए और मैं कुछ सवाल का जवाब दे दूँ जब नहीं थोड़ी भी पाए इधर करना मास्टर जी तो मजे दे रहा है नहीं कि शिमर हरामी नहीं हटा दे रहा है गाली जी का तुमने कहा कि हुसैन दा सर कटोया था जी बचाए चार साल भी पाए